अस्सलाम वालेकुम। आप सब खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह ताला, साथ खैरियत के होंगे। आपको पता है अंसार बरनी और अंसार बरनी ट्रस्ट तो उन लोगों की बातें कर रहा होता है जो खैरियत से नहीं होते। आपको मालूम है कि मकबूजा कश्मीर में बड़ी तादाद में पाकिस्तानी और आज़ाद कश्मीर की खवातीन जो शादी होके गई थीं वहाँ तकलीफ दे हालात में फंसी हुई हैं और कुछ अपने घरों में खुश भी हैं। जो खुश हैं वो भी मैके तो आना चाहती हैं, जो खुश नहीं हैं या जो बेवा हो चुकी हैं या जो मुतालका हो चुकी हैं उनको तो वहां रहने का कोई अब जवाज ही नहीं रहा, उनको तो आना ही आना है। तो अंसार बरनी ट्रस्ट पिछले 2 साल से जब इन खवातीन ने मुझसे राब्ता किया और राब्ता करने के बाद अपनी दास्तानें सुनाई, वीडियो भेजी, तकलीफ दे हालात दिखाए, तो हमने हुकूमत वक्त को, वजीर आजम इमरान खान साहब को, वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी साहब को, वजीर दाखिला ब्रिगेडियर एजाज साहब को, OPF के वजीर जुल्फी बुखारी साहब को और दीगर इदारों को, सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब को, माफी चाहूंगा कि मैंने आपका नाम देर से लिया, कि हमने उनको आगाह किया कि ये औरतें पाकिस्तानी हैं और आज़ाद कश्मीर से ताल्लुक़ रखती हैं, तो इनके लिए इंडियन हुकूमत से बात की जाए, इनको मराद के लिए कि इनको ट्रैवलिंग डॉक्यूमेंट्स मिले, इनको वहां की नेशनैलिटी मिले, क्योंकि ये इंडियन शहरियों से शादी करके गई हैं। लेकिन हुकूमत को मैं क्या कहूं, शुक्रिया कर दूं आपका कि कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं किया आपने। यहां तक भी नहीं हुआ कि कोई आपका वजीर आके मीडिया पे बैठ के उनकी बात ही कर देता, उनके तकलीफ का जिक्र ही कर देता। मेहरबानी आपकी, क्योंकि होता यह है कि जब वोटों के लिए भीख मांगनी होती है तो पांव भी पकड़ लिए जाते हैं, लेकिन जब इख्तिदार में आ जाते हैं तो फिर दुनिया बदल जाती है। अय्याशियां, मैं छोड़े, मैं कहीं और चला जाऊंगा, मैं इस पे ज्यादा बात नहीं करना चाहता, लेकिन जो समझ रहे होंगे वो अच्छी तरह समझ रहे होंगे। 1.5 साल से हम कोशिश कर रहे थे, हुकूमत को लिख रहे थे, बार बार लिख रहे थे, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई। बिलाखिर आज जुमरात 30 जनवरी 2020 को हमने हाई कोर्ट से रुजू किया, सिंध हाई कोर्ट से, क्योंकि इनकी अब सूरत हाल चेंज हो गई है। वो क्या चेंज हो गई है कि अभी ये लोग वहां रह रही थीं, जिन हालात में भी थीं, अपने शौहर और बच्चों के साथ रह रही थी। अब कानून बन गया है भारत में कि इनको अब शहरियत नहीं मिल सकती, इनको अब शहरियत नहीं मिल सकती, इनको ट्रैवलिंग डॉक्यूमेंट्स नहीं मिल सकते। तो अब 2 रास्ते हैं। आज जस्टिस मोहम्मद अली मजहर साहब और जस्टिस यूसुफ अली सैयद साहब के सामने अंसार बरनी ट्रस्ट की कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन लगी और उन्होंने डिप्टी अटॉर्नी जनरल को नोटिस किया है कि वो 11 फरवरी को फिर समाअत होगी। ये इंसानियत का मसला है, ये इंसानी हुकूक, इंसानी अजमत व वक़ार का मसला है। ये औरतें फंसी हुई हैं, बहुत बुरी तरह फंसी हुई हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि सारी अपने मियाओं से नाखुश हैं, खुश भी हैं, फैमिली भी है, सब कुछ है, लेकिन ये पिछले 16 सालों से ट्रैवलिंग नहीं कर सकती और ये वहां पे अब इस कानून के आने के बाद इलीगल हो गई है, टोटली इलीगल हो गई है। कोई रास्ता नहीं रहा इनका इस नए कानून के बनने के बाद। तो मैं बार बार हुकूमत को कह रहा था कि इस पे आवाज उठाई जाए, दुनिया को जगाया जाए कि 350 के लगभग नीचे या ऊपर ये खवातीन वहां फंसी हुई है, लेकिन कहीं से कोई आवाज नहीं उठी। हम तो कश्मीर जुमे को कर रहे थे, वो जुमा भी हमारा आधा घंटा भूल गए अब हम कुछ नहीं। तो बहरहाल ये खवातीन फंसी हुई है। मेरा दुख ये है कि मेरे मुल्क, मेरी कौम की बच्चियां हैं, बेटियां हैं, हमें इनके लिए आवाज उठानी है और मैं लड़ रहा हूं। आज जस्टिस मोहम्मद अली मजहर और जस्टिस यूसुफ अली सैयद ने सिंध हाई कोर्ट के नोटिस कर दिया है DIG को, उनसे रिपोर्ट मांगी है। अब इसका हल क्या है? इसके 2 हल हैं, वो बताना जरूरी है कौम को, और शायद ये आवाज हुकूमत तक चली जाए। मुमकिन है कि किसी को एहसास हो जाए कि बहन बेटियां क्या होती हैं। अब मसला ये आ गया है कि इन औरतों को शहरियत नहीं मिलेगी, इन पाकिस्तानी बच्चों को शहरियत नहीं मिलेगी, तो क्या होगा?
یہ اللیگل ہے اب انڈیا کے اندر، مقبوضہ کشمیر کے اندر اللیگل ہے، اور ان کو کسی وقت بھی گرفتار کر کے جیلوں میں ڈال دیا جائے گا، اور جب جیلوں میں ڈال دیا جائے گا تو ان کی زندگی ویسے ہی ختم ہو جائے گی۔ یا اللہ نہ کرے جو حالات ہیں مقبوضہ کشمیر اور انڈیا کے، جہاں مسلمانوں کے ساتھ یہ ساری صورتحال آپ سب آگاہ ہیں، میں کیا اس کو ریپیٹ کروں، تو یا ان کی زندگیوں کو خطرات ہو سکتے ہیں، یا ان کی پوری زندگی عورتوں اور بچوں کی جیلوں میں ہو سکتی ہے۔ ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے، انصار برنی ٹرسٹ ایسا نہیں ہونے دے گا۔ جس حد تک جانا پڑا، جہاں تک آواز اٹھانی پڑی، میں پیچھے نہیں ہٹوں گا، ہرگز نہیں ہٹوں گا، چاہے میرے ساتھ کچھ بھی ہو جائے، میں پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ اب پھر ہم نے حکومت سے اپیل کی ہے، 11 فروری کو سندھ ہائی کورٹ پھر اس کو سنے گا کہ ڈی اے جی صاحب کیا رپورٹ دیتے ہیں۔ میرے پاس ویڈیو موجود ہیں، میرے پاس جو شوہر سے پٹ رہی ہیں عورتیں ان کی بھی ویڈیو ہیں، جو بیوہ ہو گئی ہیں، جو متعلقہ ہیں جن کو طلاق ہو گئی ہے، جو پچھلے 5 مہینے سے زیادہ عرصے سے کرفیو تھا، ان کے پاس اور کوئی راستہ ہی نہیں تھا سوائے اس راستے کے، کرفیو ہے ابھی بھی، کہ وہ واپس ان شوہروں کے، ان سابقہ شوہروں کے پاس آ جائیں، اور ظاہر ہے کہ گناہ ہے، گناہ ہو رہا ہے، لیکن وہ کہاں جائیں، کہاں ان کو پیٹ کے لیے کچھ کھانا ملے گا۔ ان میں کئی لوگ ہیں جو اس وقت بہت برے حالات کے اندر ہیں۔ جب وہاں کے رہنے والے، وہاں کے لوگ محفوظ نہیں ہیں، تو یہ پاکستانی عورتیں اور بچے، پاکستانی عورتوں کی تعداد 350 کے لگ بھگ ہے، اور کسی کے 3 بچے ہیں، کسی کے 4 بچے ہیں، کسی کے 5 بچے ہیں، اس سے بھی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ 5 مہینے سے زیادہ عرصہ ہو گیا یہ بچے اسکول نہیں گئے ہیں، 5 مہینے سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا ان کے شوہر کمائی نہیں کر سکے، جاب نہیں کر سکے ہیں، کاروبار نہیں کر سکے ہیں، 5 مہینے سے زیادہ عرصہ ہو گیا ہے کہ دوائیاں ختم ہو گئی ہیں، کن حالات میں رہ رہے ہیں۔ اور میں حکومت سے کہوں گا کہ ایٹ لیسٹ یہ جو تمہارے لوگ ہر وقت ٹی وی پہ بیٹھے رہتے ہیں، ان میں کسی کو اتنی توفیق ہو جائے کہ 2 الفاظ ان عورتوں اور بچوں کے لیے بھی بول دیں کہ ایٹ لیسٹ یہ آواز سرکاری سطح پہ اٹھائی گئی ہے، اور اس آواز کو بین الاقوامی سطح پہ انصار برنی ٹرسٹ لے کے جائے گا۔ ہم کریں گے، ہم اٹھائیں گے، ہم لڑیں گے، لیکن کچھ ذمہ داریاں سرکار کی بھی ہوتی ہیں۔ اگر ان کو واپس لانا ہے، ان کو واپس لے آئیں، ان عورتوں اور بچوں کو، اور ان کے جو شوہر ہیں یا بچوں کے جو باپ ہیں ان کو اسپاؤس ویزا، پاکستان ہائی کمیشن کو دہلی میں ہدایت جائے کہ ان کو اسپاؤس ویزا جاری کر دیں۔ اگر جو اپنی بیگمات کے ساتھ آنا چاہتے ہیں وہ ان کے ساتھ آ جائیں، جو بعد میں آنا چاہتے ہیں وہ بعد میں آ جائیں۔ ان کو اسپاؤس ویزے پہ یہ پاکستان میں کاروبار بھی کر سکتے ہیں اور آنا جانا بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ میں یہ کبھی نہیں چاہوں گا کہ تمام عورتیں پکڑی جائیں، تمام بچے پکڑے جائیں، کیونکہ یہ پاکستانی ہیں اور یہ اللیگل ہیں، ٹوٹلی قانون بننے کے بعد ٹوٹلی اللیگل ہیں۔ قوم چاہے گی تو یار پھر دیکھ لو، اگر نہیں چاہے گی تو میری آواز بنو، انصار برنی ٹرسٹ کی آواز بنو، اٹھو، آواز اٹھاؤ۔ اور پرائم منسٹر صاحب، میں آپ سے ہاتھ جوڑ کے اپیل کرتا ہوں کہ خدا کے لیے اس طرف توجہ دیجیے۔ شاہ محمود قریشی صاحب، آپ بزی ہیں، مجھے پتا ہے بہت بزی ہیں، لیکن اگر یہ ہمارے گھر کی بچی یا ہمارے گھر کا خاتون ہوتی تو کیا ہم اتنے ہی بزی رہتے جتنے ہم آج بزی ہیں؟ تو پلیز آواز کو سنیے، اس پہ کوئی حل نکالیے۔ ہمیں ان عورتوں اور بچوں کی زندگیوں کو بچانا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔